Assalamu alaikum student. I am Sanaullah, your English teacher, and this is your English book up class 9. Today we will read one of the interesting poem of this book. So let's start. The name of this poem is Daffodils. इस poem का नाम है Daffodils, जिसको हम उर्दू में गुली नरगिस कहती है. And it is written by William Wordsworth, जो कि एक शायर है जिसका नाम है विलियम्स वर्डवर्थ. एंड विलियम्स वर्डवर्थ इज़ द पोइट ऑफ नेचर्स. ये कुदरत का शायर है, मतलब कुदरती चीज़ों पर उसकी शायरी है. ही वॉज वेरी इंटरेस्टिंग इन नेचुरल थिंग. वो कुदरती चीज़ों में बहुत दिलचस्पी लेता था. सो टुडे वी विल रीड अबाउट दिस पोएम द डैफोडिल्स. व्हाट इज़ द थॉट ऑफ द पोएम, व्हाट इज़ द थॉट ऑफ द पोइट की शायर की क्या ख्यालात है. सो लेट्स रीड. सो रीडिंग. आई वंडर लोनली एज अ क्लाउड. आई वंडर, मैं घूमता रहा. वंडर मीन घूमना फिरना बगैर किसी मकसद की. इट्स कॉल्ड वंडरिंग. सो आई वंडर, मैं घूमता रहा. लोनली एज अ क्लाउड, अकेले. लोनली अकेले, एज अ क्लाउड जैसा कि बादल. ऐसा जैसा कि. सो आई वंडर लोनली एज अ क्लाउड, मैं एक बादल की तरह आवारा तन्हा घूमता रहा. और जैसा माने भी आपको मुनासिब समझे आप कर सकते हैं. इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट दैट एग्जैक्ट मीनिंग शुड बी. सो फॉर एग्जांपल इजी मीनिंग इज़ दिस. आई वंडर्ड, मैं घूमता रहा. लोनली अकेला, एज अ क्लाउड जैसा कि बादल. दैट फ्लोट्स. दैट फ्लोट्स जो है इसकी मानी है तैरना, लेकिन शायर की ख्यालात है. तैरना जो है वो पानी के ऊपर होता है, लेकिन शायर अपनी ख्यालात से ये इस्तेमाल करते हैं कि मैं बादलों की तरह घूमता रहा, तन्हा तैरता रहा. और दैट्स फ्लोट्स जो तैरता है. ऑन अ हाई ओवर्स वेल्स, बुलंद वादियों पर. वेल्स वादी एंड हिल्स, और पहाड़ों पर. When all at once, अचानक. I saw a crowd, मैंने एक हुजूम देखा. क्राउड हम जमा शुदा लोगों को कहती है, बहुत ज़्यादा तादाद में लोग जमा होते हैं, उनको क्राउड कहती है. लेकिन यहाँ क्राउड से मतलब शायर का डैफोडिल्स के फूल्स है. A host of golden daffodils. A host of golden daffodils. बहुत ज़्यादा. A host, बहुत ज़्यादा. ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स, सुनहरे रंग की अभी नरगिस को. बिसाइड द लेक, झील के किनारे. बिसाइड, साइड को हम बोलते हैं. बीनीथ द ट्रीज, दरख्तों के नीचे. फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. फ्लटरिंग जो कि हिल रही थी या सर हिला रही थी. एंड डांसिंग्स, और रक्स कर रहे थे. इन द ब्रीज, हवा में. ब्रीज उसी हवा को जब हम बोलते हैं जब कोई हवा बहुत मज़ेदार किस्म की होती है. गर्मी में जो कुदरती हवा चलने लगती है और हमें उससे लुत्फ़अंदोज़ होती है, तो उस हवा को ब्रीज कहा जाता है. सो फ्लटरिंग, सर हिला रही थी. डांसिंग, रक्स कर रहे थे. इन द ब्रीज, वो खूबसूरत हवा में. कंटिन्यूस इज़ द स्टार दैट शाइन. कंटिन्यूस, मुसलसल. इज़ द स्टार्स, सितारों की तरह. दैट शाइन, जो चमकते हैं. शाइन या जो चमकना या रोशनी देने को हम शाइन कहते हैं. जो चमकते हैं, चमकना, शाइन. एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे. ट्विंकल भी चमकने को कहते हैं, लेकिन वो उर्दू में हम टमटमाते हैं. ट्विंकल मतलब बंद होना और फिर खुलना. जैसा कि लाइट हम ऑन ऑफ करते हैं, तो इसको हम ट्विंकल भी कहते हैं. ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, और कहकशां में टमटमाते हैं. मिल्की वे, बहुत सारे सितारे जब इकट्ठे होते हैं तो इसको हम कहकशां बोलते हैं. दे स्ट्रेच, जो पहली हुई थी, मतलब बहुत ज़्यादा तादाद में जो एक जगह से दूसरी जगह तक जब
کوئی تعداد میں چیز بکھر جاتی ہے تو اس کو ہم اسٹریچ کہتی ہے. اے نیور اینڈنگ لائن، نہ ختم ہونے والی قطار میں، جو پہلی ہوئی تھی نہ ختم ہونے والی قطار میں. along the margin of the bay، along the margin of the bay، ساحلی سمندر کی کنارے کے ساتھ. اور مارجن کنارے کو ہم کہتے ہیں اور بے سمندر کو. 10,000 10,000 10,000 saw I at a glance، میں نے ایک ہی نظر میں 10,000 دیکھی. میں نے ایک ہی نظر میں 10,000 دیکھی. ٹوسٹنگ دیئر ہیڈ، جو سروں کو لہرا رہے تھے، ٹوسٹنگ لہرا رہے تھے. اینڈ اسپرائٹلی ڈانس، اور خوشی سی جھوم رہی تھی. اسپرائٹلی خوشی سی ڈانس، جھوم رہی تھی یا رقص کر رہے تھے. The wave beside them dance، ان کے ساتھ سمندر کی لہریں بھی رقص کر رہے تھے. But they outdid the sparkling wave in glee. But they، لیکن وہ did the sparkling waves، چمکتی ہوئی لہروں سے سبقت لے رہی تھی خوشی میں. A poet could not but be gay، ایسی ماحول میں ایک شاعر صرف خوش ہو سکتا ہے. ایک شاعر صرف خوش ہو سکتا ہے. be in gay، اسی ماحول میں، مطلب گے خوشی کو کہتی ہے. in such a joker company، ایسی بہترین محفل میں یا اتنی زیادہ خوشگوار محفل میں. I gaze and gaze، میں نے غور سے دیکھا اور غور سے دیکھا. gaze غور سے دیکھنا. but little thought، اور بہت کم سوچا. what wealth the show to me had brought، کہ یہ نظارہ میرے لیے کیا دولت لے کر آئی ہے، کیا سرمایہ لے کر آئی ہے. وہ شاعر کہتا ہے کہ یہ بہت بہترین نظارہ تھا، مطلب انہوں نے ویلتھ سے کمپیئر کیا ہے، دولت سے، کہ یہ بہت قیمتی وقت تھا، میں اس نظارے کو دیکھ رہا تھا. what wealth the show to me had bought، کہ یہ نظارہ میرے لیے کیا سرمایہ لایا تھا. for oft، یہ آفٹ جو ہے افن کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کو آفٹن بھی پروناؤنس کیا جاتا ہے. for oft، میں اکثر. when on my couch I lie، اپنی بستر پر سوتا ہوں. couch بستر کو بھی کہا جاتا ہے اور سوفی کو بھی couch کہا جاتا ہے. تو یہاں اس سے مراد شاعر کا couch سے بستر ہے. for oft، اکثر. when on my couch I lie، جب میں اپنے بستر پر لیٹتا ہوں. in a weekend، خالی ذہن کے ساتھ. or in pensive mood، یا ذہن مطلب سوچوں کے ساتھ، یا اداس. پینسیو موڈ کو ہم اداس بھی کہتے ہیں، یا اداسی کے ساتھ. they flash upon، تو وہ نمودار ہو جاتا ہے. فلیش اچانک نمودار ہونا. that inward eyes، میری اندر کی آنکھوں سے. مطلب میرے خیال میں اس ڈیفوڈلس کا تصویر جو ہے وہ آتا ہے. which is the bliss of solitude، جو تنہائی میں ایک نعمت ہے. bliss نعمت، solitude تنہائی میں. مطلب شاعر کہتا ہے کہ جب میں اپنے بستر پر لیٹتا ہوں تو میں تنہا ہوتا ہوں، اور اس تنہائی میں میرا یہ خیال جو ہے، یہ میرا یہ جو میں نے جو ڈیفوڈلس کو دیکھا ہے اور اس کی سوچ جو ہے، یہ ایک نعمت ہے. میں اس کو یاد کرتا ہوں تو مجھے بھی اس میں بھی خوشی حاصل ہوتی ہے. اینڈ دین، اور اس کے بعد my heart with pleasure fills، میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے. اینڈ ڈانس with the daffodils، اور ڈیفوڈلس گلی نرگس کے ساتھ رقص کرنا شروع کرتا ہے. So this was the poem of daffodils and written by William Wordsworth. یہ ایک پوئم تھا، نظم تھا جو کہ ولیم وورڈورتھ نے لکھا ہے. and you have to memorize or remember the name of this poet. آپ کو شاعر کا نام بھی یاد کرنا چاہیے.
موسٹ often it's is in objectives میں آتا ہے, مختلف نام دی ہوتے ہیں کہ the daffodils poem is written by which poet. So you have to remember William's work. Thank you.